अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, इस वक्त सोशल मीडिया पर चलने वाली कुछ अहम तरीन वीडियोस मेरे पास हैं जो आपके सामने पेश करनी है, और उससे आपको पाकिस्तान की ओवरऑल जो सूरत हाल है, हालत का अंदाज़ा हो जाएगा। और ख़ास तौर पर ये जो पहली वीडियो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ये लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर हैं। इन्हें पता है कि पाकिस्तान का जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है वो वजीर आज़म होता है, लेकिन ये अपील कर रहे हैं आर्मी चीफ जनरल हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब से। और सिर्फ आम अपील नहीं कर रहे, हाथ जोड़कर, फिजिकली हाथ जोड़कर अपील कर रहे हैं और कह रहे हैं खुदा के लिए पाकिस्तान को बचाएं, पाकिस्तान की मुईशत को बचाएं, पाकिस्तान के कारोबारी तबके को बचाएं, वरना पाकिस्तान का बहुत बुरा हाल हो जाएगा। क्या कह रहे हैं, जरा सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बड़े दुख के साथ ये रिकॉर्डिंग करा रहा हूं कि मेरे पास नीचे 400 से ज्यादा लोग अपनी फैक्ट्रियों की चाबियां लेके खड़े हैं। मैं हाथ जोड़ के अपील करता हूं, खुदा के लिए, खुदा के लिए, खुदा के लिए ट्रैफिक का निजाम ठीक करें। आज 13 दिन हो गए हैं, पूरी इंडस्ट्री स्टकअप हो गई है। मैं आर्मी चीफ साहब से अपील करता हूं, सर, जिस तरह आपने डॉलर की दहशतगर्दी खत्म की थी, ये सड़कों पे जो दहशतगर्दी हो रही है इसको भी खत्म किया जाए। हमारे हुक्मरान तो एयर कंडीशन कमरों में बैठे हुए हैं। मैं तमाम मिनिस्टर से अपील कर चुका हूं। आज 13वां रोज है, सर माफ कर दें इस कौम को। एक्सपोर्ट के ऑर्डर रुक गए हैं, इंडस्ट्रियां बंद हो चुकी हैं, 500 अरब रुपए का गवर्नमेंट का नुकसान हो चुका है, 200 अरब रुपया लोगों का नुकसान हो चुका है, कुर्बानी के जानवर मर गए हैं, फल और सब्जियां तबाह हो गई हैं। इतना बड़ा संगीन मसला है। खुदा के वास्ते मैं चीफ ऑफ आर्मी से अपील करता हूं, मेरे हाथ बंधे हुए हैं सर, आपका रेवेन्यू शॉर्टफॉल बढ़ जाएगा। सर माफ कर दें इस कौम को, खुदा के लिए रास्ता खुलवा दें। मैं आपसे अपील करता हूं, हम बिजनेस कम्युनिटी को, इंडस्ट्री को रिक्वेस्ट कर चुके हैं, हड़ताल हमने नहीं करनी। सर मेरी इस अपील का कोई थोड़ी सी कदर करें। सर मैं लाहौर चैम्बर का प्रेसिडेंट हाथ जोड़ने के अलावा कुछ नहीं कर सकता। सर हम बेबस हैं। सर उड़ान प्रोग्राम कैसे चलेगा? सर आपका 22% मार्कअप से 12% करने का क्या फायदा हुआ? सर आपका बिजली की कीमतें कम करने का क्या फायदा हुआ? 13 रोज से सिंध गवर्नमेंट शर्म नहीं कर रही। सर माफ कर दें इस कौम को। जनरल साहब प्लीज 1 मिनट सिर्फ इस कौम के लिए निकालें, मैं देखता हूं कौन सा बदमाश वहां पे खड़ा होगा। सर हमारी शराफत का नजायज फायदा इस कौम को तबाह कर देगा। गुर्बत पहले ही काफी है, सर इसको खत्म करने के लिए मैं आपसे अपील ही कर सकता हूं। अच्छा, हम सबको बड़ी दिलचस्पी होती है कि इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमात हैं उनकी इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। इमरान खान के खिलाफ मुकदमात तो 300 के करीब बन गए, लेकिन इस वक्त जनाब जो 2 बड़े मुकदमात हैं, एक में सजा सुनानी है, एक में सुनाई जा चुकी है, और कुछ की जमानतों की तलवार जो है वो सर पर लटकी हुई है। एक तो 9 मई के हवाले से कुछ 8 मुकदमात हैं जिनके जनाब जमानतों के हवाले से मामलात इस वक्त पेंडिंग हैं, और वो लाहौर हाई कोर्ट में है, इस्लामाबाद में नहीं है। इस्लामाबाद में एक तोशाखाना 2 केस था जो से चलाया जा रहा था, लेकिन उसको ठप पर करके रख दिया गया। लेकिन अब्दुल कादिर यूनिवर्सिटी के हवाले से इमरान खान को और उनकी अहलिया को बाकायदा सजा सुनाई जा चुकी है। ये 3 बुनियादी तौर पर बड़े बड़े केसेस हैं, और उनके जो वकील हैं, वकील तो बहुत सारे इमरान खान साहब के, लेकिन जो टेक्निकली डील करें और जो इस सारी की सारी सूरत हाल जिनको सौंपी हुई है, और साथ ये कहा गया है पीटीआई की तरफ से, इमरान खान और इमरान खान की फैमिली की तरफ से, कि आप पॉलिटिकली नहीं, इसको जिसे कहते हैं बतौर प्रोफेशनल वकील के आपने डील करना है, और आप इन चीज़ों को देखेंगे, बाकी कोई भी आपको जनाब क्रॉस करने की कोशिश नहीं करेगा। तो सलमान सफदर इसको टोटली सूरत हाल को डील कर रहे हैं। वो इस हवाले से क्या कहते हैं कि इमरान खान के मुकदमात की क्या सूरत हाल है, क्या कह रहे हैं, जरा सुने। यकीन दहानी करवाइए, क्योंकि हमने ये बात कही है कि अगर ऑफिस पर छोड़ देंगे तो शायद उसकी लिस्ट ही ना निकले आइंदा वीक में।
انہوں نے کہا یہ کمنگ ویک میں ضرور فکس ہوگی, آپ اپنی سہولت بتا دیں. میں نے کہا سر کائنڈلی اس کو ٹیوزڈے کے لیے فکس کر دیں. تو عمران خان صاحب اور بشرا عمران کے اسلام آباد میں جو ایک آخری جو ان کی کسٹڈی رہتی ہے وہ القادر ہے, اور لاہور میں 8 بیلیں ہیں ان کی جو دہشت گردی کی ہیں. وہ بینچ اب نیا اثر نو تشکیل ہوا ہے, اس سے پہلے وہ بینچ کیس سن رہا تھا. سو ہم امید کرتے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 ہفتوں کے اندر عمران خان صاحب کے جتنے باقی مقدمات رہ گئے ہیں خان صاحب کے اور ان کی اہلیہ کے, وہ سماعت کے لیے بھی مقرر ہوں اور ان پر فیصلے بھی دیے جائیں. اچھا, علیمہ خان صاحبہ نے بھی اس حوالے سے بات کی. وہ کہتی ہے کہ دیکھیں ہم پچھلی جناب سردیوں سے کوشش کر رہے ہیں, لیکن اب گرمیوں کی پھر چھٹیاں آنے والی ہیں. 2-3 مہینوں کے لیے عدالتیں تقریباً بند ہو جائیں گی اور کیسز کی سماعتیں نہیں ہوں گی. لہٰذا یہی 4 سے 6 ہفتے ہیں, ان میں اس کو کوشش کی جائے, پہلے مقدمات لگوائے جائیں, اور پھر جب سماعت ہو تو وہاں پر وکلا کو بھی اور جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں خاص طور پر ایم پی ایز ایم این ایز ان کو بھی پیش ہونا چاہیے. اچھا, وہ گلہ بھی کر رہی ہیں, لیکن وہ چونکہ ایک بڑی شخصیت ہے وہ لہٰذا اس انداز میں گلہ بھی نہیں کر سکتی, لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ جو ایم پی اے ایم این اے اس وقت سٹیٹس انجوائے کر رہے ہیں جناب, اس وقت ارکان اسمبلی اور ان کو بڑی مرات مل رہی ہیں, کم از کم اتنا تو کریں کہ عمران خان کی جب کیسز کی سماعت ہو آدھا گھنٹہ نکال کر وہاں آئیں. یہ ایک گلہ ہے, لیکن وہ اس انداز میں کہہ رہی ہیں کہ امید ہے کہ لوگ آئیں گے. کیا کہہ رہی ہیں علیمہ خان صاحبہ, ذرا سنیں. اس وقت ایک سب کا مشن ہونا چاہیے, وہ عمران خان ہے, اور کچھ نہیں ہونا چاہیے. میرا نہیں خیال کہ کسی کی کوئی ایسی مصروفیت ہے کہ وہ اپنا وقت عمران خان کے لیے آدھا گھنٹہ نہیں نکال سکتے. اور اگلی دفعہ سارا کورٹ میں سارے ایم این ایز ہوں گے انشاءاللہ, اور آئی لیف کے لائرز کو بھی ہونا چاہیے, کیونکہ یہ سارا پاکستان انہی کی طرف دیکھ رہا ہے کہ یہ اپنا کوئی کردار ادا کریں, ان کا کوئی رول ہے. اب ان کو اگر کوئی کنفیوژن ہے کہ ہم نے کوئی حکومت چلانی ہے یا ان کی تو حکومت ہی, تو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں, اور ان کے اتنا وقت تو میرے خیال میں یہ نکال ہی سکتے ہیں, ایم پی ایز بھی نکال سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ اگلی دفعہ یہ سب عمران خان کی رہائی کے لیے شامل ہوں گے. ہمارے پاس صرف 1 مہینہ ہے, اس کے بعد کورٹ بند ہو جائیں گے. ہم نہیں چاہتے, ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان کی بیل ہو جائے, کیونکہ جب کورٹ 1 مہینے کے بعد بند ہو گئے, عمران خان ستمبر کے آخر تک اس کی کیس کوئی سنا نہیں جائے گا. اور پوری گرمی عمران خان بیل کے اگر نہیں ہوتی ہے, 2 کیسز ہیں سارے, ایک لاہور میں اور ایک یہاں پہ. تو میڈم کیا سمجھتی ہیں یہ کیس میں ڈیلے جو اس لیے ہو رہی ہے کہ کہیں گرمیوں کی چھٹیاں ہو جائیں تو یہ ستمبر تک یہ معاملہ چلا جائے؟ یہ جان کے ہو رہا ہوگا, لیکن ہم نے تو اپنی کوشش کرنی ہے نا, ہم نے تو امید رکھنی ہے ججز سے. ضرور انشاءاللہ سب کے ضمیر جاگ سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں ڈالے گا کہ انصاف دے دو. اگر کوئی سے پریشر ہے, اس کا مقابلہ صرف ایک چیز سے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر یہ اعتبار کریں, اور اگر انصاف دیں گے اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ڈالے گا, اور انشاءاللہ یہ انصاف دیں گے. ہم امید نہیں چھوڑیں گے. پاک بھارت جنگ بہت اہم ترین موضوع ہے جناب, اس وقت صرف پاکستان بر صغیر میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں, ایشیا میں اور خاص طور پر پوری دنیا میں اس کا ذکر ہو رہا ہے. کیوں؟ 2 ارب لوگ یہاں پر بستے ہیں, 1 کروڑ 40-45 1 ارب 40-45 کروڑ لوگ انڈیا کے ہیں, 26 کروڑ پاکستانی ہیں. اور پھر ان جب 7 ارب میں سے 2 ارب لوگ اس طرح جنگ کا شکار ہو جائیں تو یوں سمجھیں کہ پوری دنیا اس وقت پھر ڈسٹرب ہوتی ہے. لیکن اس حوالے سے محترمہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں, جنگ کے انہیں آثار نظر نہیں آ رہے, اور خاص طور پر پاکستانیوں کی طرف سے بالکل ایسی صورتحال نہیں. اگر کوئی سیریس معاملات ہوتے تو اس وقت پی ٹی آئی کو خاص طور پر ایڈریس کیا جاتا, کیونکہ سب سے زیادہ بڑی سیٹوں والی حکمران جماعت وہ ہے, اور سب سے زیادہ الیکشن میں اور عوامی حمایت رکھنے والی جماعت بھی پاکستان تحریک انصاف ہے. لیکن ایسا نہیں ہو رہا. لہٰذا علیمہ خان صاحبہ کا کہنا ہے کہ یہ سب کچھ نورا کی کشتی ہو رہی ہے. یہ ایک بہت بڑی بات کی ہے. کیا کہہ رہی ہیں, ذرا سنیں. اگر پاکستان اور ہندوستان کا اصلی معاملہ ہوتا, اگر یہ ہمیں خطرہ ہوتا ہے انڈیا کی جنگ کا, تو آج عمران خان کے پاس یہ خود بیٹھے ہوتے ہیں. میں بتا رہی ہوں یہ نورا کشتی ہے, یہ نورا کشتی ہے. وزیر اعلیٰ کا کیا تعلق ہے؟ یہ تو سینٹر سے ہو رہا ہے سارا کچھ. یہ نواز شریف, شہباز شریف اور مریم نواز, 17 سیٹیں ان کے پاس, جہاز ان کے تیار بیٹھے ہیں. نواز شریف کو ویسی باہر ہے تھوڑی دیر کے لیے, پتہ نہیں آتا ہے کہ نہیں. ان کے جہاز تیار بیٹھے ہیں,
थोड़ा सा मसला ज्यादा होगा, इनका क्या जाता है, ये तो मुल्क छोड़ के चले जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने सलमान सफदर को कहा, ऑर्डर दिया कि आप इमरान खान को जेल में जाके 1 घंटे की मुलाकात करें केसेस डिस्कस करने के लिए। तो क्या हुआ, उन्होंने कहा हम कौन सा मानते हैं, कौन सा चीफ जस्टिस। आप समझ रहे हैं ये बड़ी सीरियस चीज है कि आज जजेस की ये तस्लील जो हो रही है, ये जजेस की नहीं हो रही, ये पाकिस्तान का रूल ऑफ लॉ खत्म हो गया है, दफन हो गया है। जब शराफत से पेश आओ उसको ये कमजोरी समझते हैं, जब वो इनको मार पीट के रखते हैं ना तो ये उसको समझते हैं ताकत। अब जनाब मैं आपको कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ उमर अयूब साहब उनकी बात सुनवाना चाहता हूँ। वो तो कुछ और आगे चले गए। आम तौर पर ठीक है, जो हमारी कायदे हिज़्ब अपोजिशन होती है वो हमेशा तनकीद करती है, लेकिन जब इस किस्म के कौमी मामलात होते हैं या अपने कुछ खामियां भी हों तो इस तरीके से जाहिर नहीं किए जाती। लेकिन उमर अयूब साहब खुलकर बयान कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि जब यूक्रेन और रूस की जंग हुई थी और उसके फौरी बाद पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, इमरान खान साहब को हटाया गया और शहबाज शरीफ को लाया गया, तो उन शराइत में से एक ये भी थी कि असला यूक्रेन खरीदना चाहता था, अमेरिका से असला आना बहुत मुश्किल था, तो पाकिस्तान ने बड़े बल्क में वो जो असला था वो यूक्रेन को बेच दिया था। अब वो इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि पाकिस्तान के पास इस वक्त अगर लड़ाई छिड़ जाती है तो पाकिस्तान के पास एमोनेशन नहीं है। बहुत बड़ा इल्जाम है। क्या कह रहे हैं उमर अयूब, जरा सुने। बच्चे के डाकू को जब ये हालात होते हैं, ख़वातीन और हज़रात, मुल्क में अफरा तफरी है। आपका तकरीबन 85 करोड़ डॉलर, 850 मिलियन डॉलर्स के गोले शहबाज शरीफ ने बेचे थे यूक्रेन को 2023 में, और आज जब हमें जरूरत पड़ेगी, खुदा न खास्ता जंग छिड़ती है, तो अभी कहां से लाएंगे? अमेरिका के कहने पे और नेटो फोर्सेस के कहने पे उन्होंने, क्योंकि यूक्रेन को चाहिए थे, और ये शहबाज शरीफ आगे आगे अपनी लेजिटिमेसी करने के लिए उसने बेचे। उसके साथ आप ये देखें कि 500 अरब रुपए का पेट्रोल, ईरानियन पेट्रोल स्मगल होता है। उसकी वजह से आज हमारे JP8 जो कि आपके जेट तैयारों में इस्तेमाल होता है, उसकी किल्लत है, क्योंकि मुकामी पेट्रोल और डीजल महंगे हैं। रिफाइनरीज वो जेट फ्यूल रिफाइन ही नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि मांग नहीं है पेट्रोल डीजल की, वो एक ही जगह पे रिफाइन होता है। उसकी वजह से उसकी किल्लत बन रही है। आप किस मतलब जरा मुबादला हमारे पास नहीं है, 1 महीने का जरा मुबादला नहीं है हमारे पास। कौन सी ये जंग लड़ सकेगा ये हुकूमत? पीटीआई के 2 रहनुमाओं की मैं बात करना चाहूंगा। एक सद्दाम खान तरीन है, कोयटा से इनका ताल्लुक, दूसरे सालार खान काकड़ हैं, उनका भी कोयटा से ताल्लुक है। मैं कोयटा के हवाले से बहुत फिक्रमंद हूँ। इस वक्त बलूचिस्तान में जो खेल खेला जा रहा है, जो फिल्म चल रही है, जो जुल्म हो रहा है और जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है, वो नाकाबिले बर्दाश्त और इंतहाई तकलीफ दे है। उसमें हुक्मरानों की तरफ से भी और दूसरा बलोचों की तरफ से भी ये एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है। बहरहाल वहाँ के वो लोग जो इस वक्त फेडरेशन के हामी हैं उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन बहरहाल सद्दाम तरीन को आखिरकार रिहा कर दिया गया। उनके खिलाफ कोई मुकदमात भी बड़ा नहीं थे, और उनकी रिहाई के बाद उन्होंने किस अंदाज में शुक्रिया अदा किया, जरा सुने। मेरे साथ ताउन किया, अदालतों में बार-बार पेश हुए, जमानत में रिहाई में अहम किरदार अदा किया, उनका मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। पीटीआई के असीरों के हवाले से मोहतरमा खदीजा शाह साहिबा बहुत कोशिश कर रही हैं। वो खुद जेल में रही, एक साबिक आर्मी चीफ की वो नवासी हैं, एक मिनिस्टर की बेटी हैं, बड़ा सियासी असर रसूख रखने वाला ख़ानदान है, लेकिन उन्हें 9 महीने तकरीबन जेल में रहना पड़ गया। अब वो जो असीरान हैं और ख़ास तौर पर सियासी कैदी हैं, उनके हवाले से वो पाकिस्तान भर के दौरे कर रही हैं। गुज़श्ता रोज़ वो अलीमा खान साहिबा को और उनकी बहनों को भी इस्लामाबाद से मर्दान लेकर गईं। मकसद क्या था कि वहाँ जाकर जो पीटीआई के कैदी हैं 9 मई के ख़ास तौर पर उनकी रिहाई हुई है, उनके बच्चों से मिले और उनको तसल्ली दी जा सके। यहाँ पर जनाब उनसे सवाल किया गया कि आप सालार खान काकड़ के हवाले से क्या कहती हैं। खदीजा शाह पीटीआई में बहुत अहमियत इख्तियार कर चुकी हैं और जो कुर्बानियाँ दे रही हैं, इससे लगता है कि जब ये बुरा माहौल ख़त्म हो जाएगा, अच्छे दिन आएंगे, तो खदीजा शाह की पीटीआई में बड़ी अहमियत होगी। उनसे सवाल किया गया कि आप सालार खान काकड़ के बारे में क्या कहती हैं। ये होती है जनाब लीडरशिप। खदीजा शाह ने कहा, सालार खान काकड़ तो हमारे लीडर हैं, हम तो उनका बड़े बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं
کہ وہ کب رہا ہوتے ہیں، کب ہمارے ساتھ آتے ہیں، کب لیڈ کرتے ہیں۔ یہ مختصر کیا کہا، ذرا سنیں۔ سالار صاحب، سالار تو یہ پولیٹیکل سالار ہے، سالار ہاں ہمارا لیڈر ہے، سالار کا تو ہم انتظار کر رہے ہیں کہ بس وہ نکلے آئے۔ اللہ خوش رکھے۔ اور میرے خیال میں ایک سیاسی ورکر کے لیے، وہ سیاسی ورکر جو قید ہو، جسے اذیتیں دی جا رہی ہوں، جسے پریشان کیا جا رہا ہو، جب اس قسم کے اس کے لیے ریمارکس آتے ہیں تو واقعی دل خوش ہو جاتا ہے، واقعی تھکن دور ہو جاتی ہے، واقعی ظلم بندہ بھول جاتا ہے۔ بہرحال سالار خان کاکڑ باہر آئے گا، جلد آئے گا، اور اس سے جو مجھے امید ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ بلوچستان کو متحد رکھے گا، وہ پاکستان کی لڑائی لڑے گا، پاکستان کی بقا کی جناب جنگ لڑے گا، اور انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگا۔ میں آخر میں جناب ایک ویڈیو آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ MBZ کی ہے۔ اس وقت عالم اسلام میں 2 MB بہت اہم ہے، محمد ان کے نام ہیں، دونوں جناب حکمران ہیں، اور ایک کا نام محمد بن سلمان ہے، انہیں MBS کہا جاتا ہے، سعودی عرب کے جناب وزیر اعظم۔ دوسرے MBZ ہیں، محمد بن زائد النہیان، ان کا UAE سے جناب یہ اس کے حکمران ہیں اور اس وقت صدر ہیں۔ ہوا یہ کہ جناب یہ ایک تقریب میں شریک تھے، اور عام طور پر جب جو اس قسم کی تقاریب ہوتی ہیں تو بچوں کو وہاں کھڑا کیا جاتا ہے، جو استقبال کرتے ہیں، گلدستے دیتے ہیں اور ان سے ہاتھ ملاتے ہیں۔ MBZ محمد بن زائد یہ بچوں سے گفتگو کرتے ہوئے آ رہے تھے، اسی دوران ان کا دھیان کسی کی طرف گیا، کسی نے ان سے بات کی، اور ایک بچی جو ہے وہ ہاتھ ملانے سے رہ گئی۔ ایک بات یاد رکھیں کہ محمد بن زید کوئی ڈیموکریٹک حکمران نہیں ہے، لیکن حکمران ہے، اور جو حکمران عوام کا خیال رکھے، عوام کے جذبات کا خیال رکھے، پھر اسے عزت ملتی ہے۔ بعد میں ان کی توجہ دلائی گئی کہ آپ ایک بچی سے آپ مصافحہ نہیں کر سکے تھے، بہت بے چین ہوئے، بہت پریشان ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ وہ تمام لوگوں کو لے کر اب میں اس بچی کے گھر جاؤں گا۔ محمد بن زید اپنی تمام کیبنٹ کو لے کر اس بچی کے گھر آئے، ان سے معذرت کی، بار بار ان کا ہاتھ چومتے رہے، بار بار ان سے معذرت کرتے رہے، ان کی دلجوئی کرتے رہے، ان کے فرمائش پر ان کے ساتھ تصویریں بناتے رہے، اور اس ایک ایکٹ نے، ایک چھوٹا سا ایکٹ ہے، اس نے اس کے حکمران کے جو عوام ہیں اس کے دل جیت لیے۔ یہ ہوتے ہیں اصل میں حکمران، جب آپ عوام کا دل رکھتے ہیں، ان کے دکھ درد کا آپ کو احساس ہوتا ہے، تو پھر عوام بھی آپ سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن جب آپ عوام کے ساتھ اس قسم کا سلوک کرتے ہیں، پولیس کے ذریعے انہیں ذلیل و خوار اور شرمندہ اور ننگا کرواتے ہیں، اور ان پر ناجائز مقدمات ان کو غائب کر دیتے ہیں، جھوٹے مقدمات، عام سیاسی ورکرز کو آپ جب دہشت گرد کے طور پر سامنے رکھتے ہیں تو پھر نفرتیں بڑھتی ہیں۔ پاکستان میں ایسا ہی ہو رہا ہے۔ سامعین، یہ میری اب تک کی گزارشات تھی۔ مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔